सियाल कोटी क्यों ना पढ़न यूसुफ नबी भी पढ़न देने जदों आखिरी होवन सायल्ला पढ़ा ला मेरी लगी तोड़ नबायल्ला पढ़ा ला जदों कबर दे विच सवाल होवे जदों कबर दे विच सवाल होवे मन नबीयू का दा ऐलान होवे हर मोमन दे मुंह ते इजहार होवे साडा मुर्शिद सरवर सल्ले अला साडा मुर्शिद सरवर ओ मोहम्मद सरवर यार और जेडे बाहर बैठे ने जे कदी कदी नाल पढ़ लो कबर विच इंशाअल्लाह तुहाडी आवाज इंशाअल्लाह पक्की हो जाएगी उत्थे उन्हां कहना है तेरा नबी कौन है ते पढ़ दवी ओए गज वज के पढ़ो साडा मुर्शिद सरवर मसीत भापियां दी लोग कहते भापी मुर्शद नहीं पढ़ते इन्हां दी मसीते पढ़ो मुर्शद कहो मुर्शद आपे दो चार बार कहोगे जे ते मुनकर होए आपे सुन सुन फुड़क जाणगे ते जे ना होए ते भी पढ़नगे तुसीं भी पढ़ोगे एवें लोकां गल्लां बनाईयां जी मुर्शद नहीं मनदे आ वे हम पढ़न नहीं दे सारे आ सब तो भापियां दा पोप मौलवी इत्थे बैठा है बड़ी ओए मुर्शद कह रहा कि नहीं कलमा पढ़ के दसो कह रहा जे कारी लियास मुर्शद ना पढ़िया हो चुप के बाहर मारना भी चलती सही गल है बुजुर्गो एवें लोकां गल्लां बनाईयां पर शर्त है मुर्शद रब पर ओनू कहंदे ने जेड़ा राह विखावे ते राह ओ विखाउंदा जेड़ा वेख के आवे राह विखाउंदा जिन्हें वेख्या होवे है समझे नहीं राह विखाउंदा जिन्हें जां उत्थे रहिंदा होवे मलके कलाम में आया मैनू कोई बंदा पूछे मलके कलाम विच किन्नियां मसीतां मैं नहीं दसनी जिन्हां च गया हो दसांगा ये भी दसांगा किन्ने किन्ने मिले ओ बोलो पर सारियां दा मैनू पता मैं गया ही जेड़ा उत्थे गया होवे ओनू रब मनी जेड़ा उत्थे रहा होवे जिन्हें वेख्या होवे इदा मतलब तुसी अक्लमंद बंदे बैठे जे जेड़े मेरी गल नू पिक कर गए हजरात जिन्नू मर्जी रब पर मन पर ओदे कोलों पता जमीन दा ही पुछना ही क्योंकि रहिंदा जमीन ते आ जन्नत फरिश्ते नहीं अर्श अजीम ते सुन लो अल्लाह दे अर्श दे साए दे थल्ले आ जन्नत मुस्तफा वेखिए जदों वेखी कल्ली मुस्तफा है फिर पुछना भी मुस्तफा जिन्हें वेखिए जन्नत मैनू इरशाद पट्टी ने सवाल किया कहंदे ये तुसी कहंदे पेरिस बना दांगे क्या ना मैं कहना मैडम कहंदी मैं पेरिस बना दूं ते मैनू आंदा तुसी पेरिस वेखिया मैं कहना मैं नहीं वेखिया हालां दलील बंदा दे सकदा सुनी सुनाई गल दी भी कि भाई सुनिया पेरिस बड़ा सोहना पर उन्हें कहा नहीं तुसी वेखिया नहीं मैनू अकल समझ आया है ओए चलिया मैं पेरिस नहीं वेखिया ते भट्टी ने मेरे ते यकीन नहीं कीता ते जिन्हें जन्नत वेखी नहीं तू ओनू पुछ के तुर पिया जिन्नू पता भी नहीं कि मैं भी जाना कि नहीं बोलो जमीन ते किसी पता भी मैं जन्नत जाना दोज़ख जाना एक किनू पता ते अल्लाह ने अपने नबी नू दस्सिया तो फिर हजूर नू पूछिए ना जिदों गलती लगनी नहीं ओ बोलो वेख के ते मुस्तफा है ना हुण शेर पढ़न दी चास आउणी है जदों कबर दे विच सवाल होवे मन नबीयू का दा ऐलान होवे हर सियाल कोटी दे मुंह ते इजहार होवे
साडा मुर्शिद सरवर सल्ले अला साडा मुर्शिद सरवर ओ मुहम्मद सरवर मैं सदके जावां जरा जुमला बड़ा ईमान वाला है कुरान कहंदा पिया है रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु नबी नू पुछ के चलना है असी ना पूछिए गुनाहगार हुंदे आ सियापी पुछ लवे जन्नत दा हकदार बन जांदा है लफ्ज़ बड़ा वड्डा है ईमान ताज़ा वे अल्लाह राज़ी होवे हज़रत उस्मान गनी कलमा पढ़िया मुस्तफा ने कलमा पढ़ाया कलमा पढ़ के क्या होवेगा कुरान आंदा है इन्ना अरसलना का शाहिदम व मुबश्शिरम व नज़ीरा वदाइयन इलल्लाह बिइज़्निही बशिरा मुनीरा उन्होंने क्या होगा मुख चंद बदर शाहनीए मथे चमक दिलाट नूरानीए काली सुलमत अख मस्तानीए मखमूर पिया हिनमत बरिया इस सूरत नू मैं जाना खा जे कदी बबल ना खाई तवज्जो मेरे च रखे तेनू चस आ जावे इस सूरत नू मैं जाना खा पढ़ो इस सूरत नू मैं ये शेर अच्छा ये शेर मैं पढ़ा 400 तुसी पढ़ो 400 हो रहे ते सामने सूरत वाला होवे इस सूरत नू मैं जाना खा पढ़ो इस सूरत नू मैं इत्थे मुंडे जिन्हां स्लैब दा फिल्टर लाया होवे मुंडे ओनू भी जान कहन तक जांदे ने हालां भावें दी धौन ते पाइया मैल जम्मी ओए बोलो बोलो कहंदे इत्थे फिल्टर लगा होवे ते मुंडे मरन तक जांदे ते जिहदे ते अल्लाह ने सारियां सडावटां ही खत्म करतियां होण मैं सदके सोना मुकड़ा जग वेखने दा पुकड़ा वेखा ते कड़जे दुकड़ा दिल रावे सुकड़ा ठर जाने अखियां मेरियां जो सुपनियां ने घेरियां को चेहरे नु तलवार कह को बदर दा चमकार कह को बिजली दा लिशकार कह मैं चन कमाइन सापनी मैं चन कमाइन सापनी मैं चन कमाइन सापनी चंदा ते चेहरा सापनी चन आप भुखा दीदा भजला के आंदा ईदा इते चन नु कोई दा कौन है सूरज दी नी वी ताउन है इते उस्मान दी वाह नहीं कोई उच्ची लेंदा सा नहीं एक बार जिसने तकिया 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 मुड़ के ना उठ सकिया या पुछ जाके हबशी बिलाल नो जिस दिखाई आमना दे लाल मुसव्वर ने बस इंतहा कर सुकी बड़ी रीत दे नाल तस्वीर कट्टी कारी साहब खाना खा के जाना है मुसव्वर ने बस इंतहा कर सुकी बड़ी रीत दे नाल तस्वीर कट्टी हसीना जमीला हसीना जमीला हसीना जमीला हसीना जमीला हसीना जमीला दमो मोड़ दिता रब ने मोहम्मद बना के कलम अपने पापा शोर लिख रहा ये बच्चा मेरा मैं फूक मारी अल्लाह इन्हू नजर ना लगे और दुआ करया करो अल्लाह सब नजरे पाक तो महफूज खुश नसीब बाप है जेड़ा अपने पुत्र नू लैके मस्जिद च खुश नसीब मैं अपने पुत्र नू कहा है कि इन्ने एमए करावांगा इन्ने एमए करावांगा जिन्ने एमए कमें कराई जाऊं पर पहला एमए तेनू मुहम्मद मुस्तफा वाला करना पैना है
باقی سارے میں تیرے تو واسطے اللہ دی قسم بندے نے 20 MA کیتے ہونا تے لوکی آندے یا اللہ مینوں ہدایت دے 20 MA بھی کیتے ہونا تے قاری مزمل الدین نو لوکی آن کے آندے دعا کرو جی اللہ ساڈے منڈیاں نو ہدایت دے تے ایک MA محمد مصطفیٰ والا کیتا ہوئے نا تے لوکاں لئی ہدایت دی دعا کردا ہے ایک چھوٹا ہائے ہائے میں ترجمہ کرنا تو سمجھ آئے گی ہائے اس صورت نو میں جانا کہ جانے جہانا کھا سچ آکھاں تے رب دی شانہ کھا جس شان تو شانہ سب بنیاں آج سکھ متران دی ودھیری ہے کیوں جندری داس گنیری ہے اے بیرو تانوں پتہ نہیں یہ لفظ کٹے کہہ رہے ہیں توجہ پوتے ادھر ویکھو کوئی ادھر کو گلا نہ کرو اور پنک شرٹ ادھر گلا تو ڈیٹا ٹرانسفر کرن دیا بعد چو ایرر آ جانا کہ ہارڈ ڈسک کوڈ جانی ہوتی ہے توجہ کر میرے وقت نہ کر پوت گلا نہیں کری دیا ادھر تیرے ارگے بندے آج سیم دے پول جڑا پلکے کلان دا نالا نہیں گندا وہ دے پول تے کھلو کے چلے نو ویکھنا ساریاں گڈیاں کھلو کے ویکھن لگ پیندیاں نے بھی کی ہویا تے ہوندا کچھ بھی صحیح گل نہ کریا کرو میرا چان میرا مکھن ملائی نشا پومی ادھر ویر نہ کر میرا چان گلا سونا زور دیاں جنہ نبی نو ویکھے آوے کلمہ پڑھ لیا حضرت عثمان گنی نہیں پھر مصطفیٰ دا یار عزیزہ نے من حضرت عثمان دے ایمان تے شک نہ کر انہاں دے کردار تے شک نہ کر میرے نبی مسجد نبی چنے نکی جی مسجد ہے نمازی واتے جا رہے ہیں مسجد کر دی جا رہی ہے ان مسیطاں بھاتیاں جا رہی ہیں نمازی کر دے جا رہے ہیں میرے نبی فرماندے نے جڑا اللہ دے کارنوں جگہ لے کے دوے میں انہوں جنت دا ٹکٹ دینا ہے قرآن کہندا الذین یقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ينفقون فرمایا المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم پھر کہو سبحان اللہ بڑا بڑا جملہ میں قرآن پڑھ رہا تیرا تیان کدھر گیا ہوئی جملہ بڑا ایمان والا ہے میں پوچھتا پلک دے تاریانو دنیا سہوں گئی تسی کیوں جاگ دے جے چمک چمک بنے زینت اسمان دی جے چاک چاک نظرہ لگے مار دے جے انہوں پلک دے تاریان جواب دیتا ساڑی پیس ذرا نہ جان دیئے واسے چلے ملک کلایا جائے جتواز قرآن دی آمدیے رضی اللہ عنہم ورضو عنہ خالق نے فرمایا سنیے ذرا تیان جڑا 1400 سال بعد ملا بکواس کردا ہے صحابہ دے کردار تے تیرا کردار محلے وچ لوکی جان دینے تینوں منہ کوئی نہیں لاؤندا صحابہ ایڈا چنگا کردار اپنایا ہے رب قرآن بنا کے محمد تے نازل فرما دیتا ہے واہ بھائی نا نا تن دیکھ نا وہ تن دیکھ بچہ ہے پیار کردا ہے آج کنا مجمع بیٹھا ہے کئی بندے وچ حساب لا رہے مولوی نو تو کنے ہو گئے کئی یہ بھی صاحب ایک منڈا نے ایک جلسے میں نے ملے تو انہیں موبائل تے نا ویڈیو بنائی گیا مجھے نے کہ میں نے پڑھا کے جاوے بعد جو میں نے آندہ ہے مولوی جی جنہیں تھاڑی جیب جو میں نے پڑھاؤ تے میرے کو لات بھی میں انہوں کیا بھی تو گنتی کیتی بھی کنے آندہ میں ویڈیو ٹیک کری آئے ہیں
देखो कैसा कैसा साडा हिसाब लाया। ओए भाईओ हिसाब ना लाया कर। ये सानू पता है कि असीं किवें आ गड्डियां दे तेल पूरे करने, कित्थे मुल्तान ते कित्थे सियालकोट। इधरों मैं गया उधरों मैं आया ते पुलिस ने तुहानू पता की देना हुंदा, पुलिस वाले ते हस के मिलपन ते बड़ी जज हस के मिलपन बड़ी। अज जिन्ना तुसीं मजमा बैठा है ना, तुहाडे कोलों मैं सिर्फ एक नुकता अजे पटाया है कि असीं वेखिया नहीं ते जान मार रहे। जिन्ना वेखिया वे एवें नहीं कहना भी उन्हां जाना वारियां, उन्हां सूलियां कबूल एवें नहीं कीतियां, कोलियां ते एवें नहीं लेटे। मैं दलील देन लगा। अच्छा असीं हुणे बात करिए ना, मसीत नूं चंदा चाहिदा, अद्धे बंदे उठ के घर नूं तुर पणगे, अद्धे बंदे आखर मौलवी नूं काम ही है छड़ पर। मौलवी करे अपनी फुफी का देवर बनाने लगा, भी बनाउण ते मसीत लग बोलो बनाउण ते लोकी गल्लां करन लग पैंदे। आ कई मौलवी थोड़े मशहूर हो जाण, ये भी बहुत उलूआं वाले काम करदे। और नहीं मेरी शान के खिलाफ मैंने चंदा नहीं इकट्ठा करना। बंदे एक गल कहना भी हजूर दी तौहीन। जे अगर मस्जिद लई चंदा मंगना तौहीन है तो फिर मुस्तफा ने क्यों मांगा? कारी लिहाज मुअम्मलदीन साहब ते मैं तिन्ने पेटी भरा, मौलवी दी भैणां हुंदियां। इन्हां नूं पुछो जिन्ने मशहूर मौलवी ने गल कहिंदे ने, अपने लिए उन्हां नूं कह देना भी तू गराई अपनी मसीत लई कर ला, ते फिर एडी चोटी दा जोर ला दे। फिर आवाज मार मार के आखणगे आ खुरम तू 10,000 पा, कारी लिहाज तू भी 5,000 पा, मुअम्मलदीन तू भी 5,000 पा। जिन्ने नहीं भी देना उन्होंने भी आंदे ने चल तू लिखाई दे। हजरात तुम्हारा मेरा कोई स्टेटस नहीं है, स्टेटस मुस्तफा दी गुलामी दा है। तेरी मेरी की औकात, तेरी मेरी औकात कोई नहीं। जड़ियां घर लड़ के बुढ़ी ने गालां कढ़ के आनगे फिर नमाज पढ़ा देना, जे मुफ्त दी सुन लन तेनों असली मसीतों कढ़ देना। ये कौन पढ़दे पाउंदा है? उच्ची बोल। तो फिर अल्लाह दे सजदे करया करो, ओदा घर बनाउण लगे नहीं कहना कि मैं मशहूर बड़ा है। मैनू कारी साहब नूं पुछो जिथे कोई कहंदा मैं ओदी मसीत लई अपील कर दे, कोई देवे ना देवे अल्लाह दी मर्जी, पर मैं होका दे देना। बोलो भी किदा घर बनना है? अल्लाह दा। आ मैं जिन्ने दोस्त बैठे तुहानूं एक गल सुनाउण लगा। गुजरां वाले एक मस्जिद च मैं इक्को जुमा पढ़ाया, किला मियां सिंह मौलाना अरशादुल्लाह कसरी साहब वाली मस्जिद। माशा तू एडा सोहना है, एडा मासूम है, तेन ते मैं पैसे दवां। आ 100 रुपया माशाअल्लाह तेन गिफ्ट, ठीक है। ये पापा नूं जमा नहीं करो, सवेरे सलांटी लैके खानी है, फड़ ला शाबाश मैं ले लूं, चलो फिर और ले करो। कहता नहीं आप ले ले। अच्छा यार गल सुनो, ये बच्चे ने मैं प्यार किया है, इनू 100 नहीं याद रहना, इनू क़यामत तक मेरा प्यार याद रहना कि मदनी साहब मेरे ने इन्ना प्यार किया, जफा पाया गले लाया, तकरीर छड़ के। हाय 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 हजरे अस्वद ने किसे सवाल किया, सारी दुनिया ता चुमदी, मैनू चुम गया कमली वाला। माशाअल्लाह कारी साहब अल्लाह तुहानू जज़ाद है ते सारी जिंदगी तुहानू तुहाडी बेगम बिस्मिल्लाह वेलकम टू बैक होम मेरा चन कारी लिहाज। अल्लाह दी कसम कारी साहब दिल जित गल पैसे दी नहीं, ईदा 1000 रुपया क़यामत तक दलील बन गया है। हुकूमतां दियां मौलवी नाल लड़दे ने, आ मौलवी नूं पैसे दे रहे हैं।
بولو ہوں حکومت میں منہ تے پئی نا یعنی مولوی رل کے نہیں بہندے حضرات مولوی رل کے بہندے حکومتی چمچے رل کے نہیں بہندے بھی ملک چ کوئی نہ کوئی اگ لگی رہے بولو کوئی نہ کوئی اگ تے اسی اپنا کام کرتے رہتے لفظ سننا ہے حضرات کون بکواس کرتا ہے کہ حسین کیا ہے آل بیت کیا ہے مولا حسن کیا ہے مولا حسین کیا ہے اور میں دسا خنزیر بندہ ہے جڑا کبھی حسین کیے علی کیے اور زبانہ بند کر لو میرے نبی نے غدیر خم کو کیا سی من کنت مولا وحاذا علی مولا بازو پکڑ کے کیا جس تا علی آقا اس تا میں آقا جس تا علی رہبر اس تا میں رہبر جس تا علی دوست اس تا میں دوست جدو نبی پاک علی نو شان دیتا ہے اسی کون نے کی کہن والے پر دسا تو انا حسین کیے حجر اسود نو نبی ایک وار چمے سارا جگ چمدا ہے بار بار چمدا ہے لات چڑھا کے چمدا ہے ہڈی تلوا کے چمدا ہے ہاں لاش پہ جاندی ہے حجر اسود نو چمن لگیا باواں تو احرام اتر جاندا ہے بندے جناب بندے دے اوتے جناب ڈھیر ہوئے ہوندے نے میں صدقے جاواں پیر کتے جاندے پر حجر اسود نو میر بھی چمدا ہے غریب بھی چمدا ہے وزیر بھی چمدا ہے ڈاکٹر بھی چمدا ہے جڑے ڈاکٹر نے ماسک لائے ہون ڈونٹ ٹچ می ڈاکٹر نے ماسک لائے ہوندے مینوں جرا سن سکدے وہ بھی چمدا ہے یار اچھی کہو جیڑا کہندا جراثیم ہے وہ بھی چمدا ہے بچہ بھی چمدا ہے جوان بھی چمدا ہے عورت بھی چمدی مرد بھی چمدا وڈیریاں بیبیاں بھی چمدیاں دعا کردیاں مولا ایک بار چما دے مولا ایک بار چما دے میں دسا حسین کیے علی دے بچے کی نے جنوں نبی ایک بار چمے اونوں حجر اسود کہندے جگ بار بار چمدا ہے حسین آوے جنوں نبی بار بار چمدا لاوی اللہ برکت دے حضرات جنوں نبی بار بار چمے انہوں مولا حسین کہندے نے میں دسا تیرا منڈا نماز وچ تیرے کندھے تے بیٹھ جے تے مقتدی تینوں مسیتوں کڈن تک جاندے کہ دوترے نوں گھر بٹھا پوترے نوں گھر بٹھا پتر نوں گھر بٹھا مولوی سڑیاں نمازاں خراب نہ کر چلیا رب دے ویڑے وچ تیرا دوترا تیرے موڈیاں تے کھیڈے مقتدی مسیتوں کردے نے دسا حسین کیے جڑا رب دے ویڑے وچ وی کھیڈیا تے نانے حضرت نواسہ رسول کوئی عام ہستی نہیں ہے میں وابیاں نو کیا میں سنیاں نو کیا میں شیعہ نو کیا میں دیوبندیاں نو کیا میں بریلویاں نو کیا میں کل سنو میں کیا اپنی اپنی مسیتیں اپنی عبادت کرو میں کہا تھی کدھر چلے اے جنت میں کہا وابیت تسی اے جنت میں کہا شیعہ تسی اے جنت نو میں کہا بریلویت تسی جنت نو میں کہا دیوبندیت تسی کدھر چلے جنت نو میں کہا سارے کہندے آہو میں کہا دھیان نہ جایا جے اگے حسین بیٹھا ہے جنہ ایتھے حسین نو بائی پاس کیتا نا درود نہ پڑھیا اللہم صلی علی محمد والے جنہ نہیں نہ پڑھیا صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ کے تر پیندے نے چلیا حسین نے تیرا بگاڑیا کیے جنہیں تے درود نہیں پڑھدا آل محمد تیرا بگاڑیا کیے بھئی ہم آل بیت کے چوکیدار ہم آل محمد کے نوکراں حضرات اپنی
اپنی مسجد چ عبادت کرو پر آل محمد دا دل چ بغض نہ رکھیا جے جنت وچ چودھر علی دے بچیاں دی ہے اپنا ایمان پختہ کرو حب علی ایمان ہے جی بولو حب علی جیڑے بندے دے چہرے تے علی پاک تو دے بچیاں دا نا آئے تے چہرے تے رونق نہ آوے تے سمجھ ملکے کلان دی یونین کونسل جو دے ابے دا نا نہیں لبنا بلدیت نہیں لبنی ہاں نبی پاک نے کہا جڑے علی دے بغض رکھن گے او دے دل چ ایمان نہیں رہ سکتا مجھے بولو دے دل چ یہ حدیث نبی پاک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جدے دل چ علی دا بغض ہے او دے چ مومن ایمان نہیں ہو سکتا تے جتھے علی دی محبت ہوے اوتھے منافقت نہیں ہو سکتی اوتھے منافقت نہیں ہو سکتی ایتھے میں ایک نقطہ بیان کروں جدو کربلا حضرت غازی عباس علمدار سارے خیمیاں چ دیوے بجا کے تے مولا حسین پاک نے کہا نا بھی جنہ واپس جانا چلے جو تے دیوے بجا دینے دل چ خیال سی کہ اکھاں سامنے ہون تے حیا بھی بڑا ہوندا تے چلے جان جڑے والے صبح صادق دا ویلا علی دے بچڑے نے علی دے پتر نو پکاریا میرا ویر عباس اذان پڑھ دے بتی تے بند سی دیوے تے بند سی تے عباس نو آواز کیوں دیتی کی پتہ وہ بھی چلے گئے ہوندے حضرت عباس علمدار کمرے بنی ہاشم حضرت صاحب جا بھی سکتے مگر ویر نے ویر نو آواز کیوں ماری حسین نو پتہ سی علی دے خون چ بے وفائی نہیں علی دے خون چ بے وفائی میں تو نے ایک نقطہ بیان کرنا ابو طالب دی مکے چ کڈی وڈی چودھر ہوئے گی مکے وچ سردار ابو طالب مولا علی پاک دے والد محترم حضور دے غمخوار چاچا دی کڈی وڈی چودھر ہوئے گی مکے وچ جدے تو ساری مکے دی چودھر کمبدی سی سارے مکے دی چودھر کمبدی اسی کدی غور کیتا ہے یہ وال تمہیں دی کوڑی ہوندی اثر ہوندا وچ بیاں جڑا کام ماواں کردیاں وہ کردیاں تیاں ماں پر تی پتا پر گھوڑا بہتا نہیں تے تھوڑا تھوڑا اثر ہوندا ہے علی نو بہادری ایویں نہیں لبھی مکے والے کہا جا محمد نو رکھ لا یا سانو رکھ لا سردار ابو طالب دا لبس سونے دے پانی نہ لے کے اپنے گلے چ لاواں سر دا تاج بناواں کہندے مکے والے محمد میری لڈ لینے میں سارا جگ چھڑ سکتا ہے پر محمد دا ہاتھ نہیں چھڑ سکتا سارا جگ چھڑ سکتا پر محمد دا ہاتھ نہیں چھڑتا حضرت علامہ معظم الدین صاحب قاری لحاظہ میں کدی کدی سوچدا ہوں کلا بہ کے کہ جس چاچے نے کیا میں سارا مکہ چھڑ دوں میرے تو لنگ کے دے تک پہنچنا ہے ہائے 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 کڈی وڈی چودھر ہوئے دی ابو طالب دی جدے تو سارے مکے دے چودھری یرکے ساری مکے دے چودھری یرکے ساری پاکستان اس ٹائم سب تو بڑا چودھری ہے جنہوں امریکہ بھی کہہ رہا میرا چان میرا مکھن میری ملائی اران کولو میری جان چھڑوانی بولو امریکہ بھی کہہ رہے ہیں اب پاکستان جو کہی ہیں پاکستان دی کی شان چلے اب پاکستان ایڈا وڈا ڈیرا بن گیا کہ دنیا دا چودھری اتیا کہ صلح کردہ پیا ہے اب میں نے جو پتا ہوئے بھی میں تاڑی مسیتے ہونا ہے کہتے بندیاں لڑنا ہے کہ میں نقصان پہنچاؤنا ہے تو میں آماں کدی نہیں آؤں یہ مطلب ہے پاکستان ایڈا محفوظ ملک بن گیا ہے کہ امریکہ دا نیب صدر آ کے روٹی بھی کھاندا بوٹی بھی کھاندا ہے پھر تر کے بھی جاندا ہے ایتھوں پھر تر کے بھی جاندا ہے حضرات جتنے بیٹھے جے میں تانوں بھی گل سمجھاؤن لگا ہے بڑے بڑے جملے مر جایا جے آل بیت تے بارے دل چ بغض نہ رکھے نہ لڑنا نہ ہو بدارا ڈرنا ہے جاتا زندگی حیدر حیدر کرنا ہے سلی اتے وے دھم توحید دا برنا ہے خیبر اندر وے دھم توحید دا برنا ہے جاتا زندگی
तुसा हैदर लफ्ज़ कहना है जिन्ना मजमा है ना मस्जिद गूंजे और चारे चंद मक्खन धाना वाली तो आए ने उच्ची बोलो शफकत दिया मुंडिया घूमना उच्ची बोल और मेरे चंद मक्खन आए सारे बोलो लफ्ज़ हैदर ते नहीं उच्ची बोलो अरतियां सईदा तो साडा चंद आया इन्हां सईदा नूं पता लगे इत्थे भी अली वाले बैठे ने हाँ ताड़ी आवाज निकले मैं तुहानूं वेखना है जे ना अली वाले होए तो फिर बोलना ना हुण बोलना है ना लड़ना ना हो बदारा डरना है जाता जिंदगी हैदर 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 सुनीते दम तो हीद दबरना है जाता जिंदगी हैदर हैदर रोक लवे जग सारा मदनी रुकना नहीं सा मुक सकते ने जिक्र अली दा मुकना जिंदाबाद जब मौला अली पाक का नाम आए ना सज्जे खबे ना वेख्या करो भी नारा किने मारे ना अली अजनबी है ना नारा मारन वाला अजनबी सज्जे खबे नहीं वेखीदा नारे वाले दा जवाब देईदा है जिंदाबाद ताकि अली दे मुनकर नूं पता लगे अली कल भी जिंदाबाद है अली अज भी जिंदाबाद है हुण नारा इधरी मारते थे जिंदाबाद दी आवाज सुनी जरा जिंदाबाद एवें लड़ते रहते जे भी अली दे नारे दे उत्ते भाभी चुप हो जांदे आ सारी मस्जिद बोली है कि नहीं ओ चलिया जिन्ने बैठे जे मैं सब नूं आना है अपने अपने इल्म साइड ते रख दो ते मुस्तफा दा वीर मन के अली नूं सिर दा ताज समझ लो मुस्तफा दा वीर मान लो इत्थे किन्ने बंदे बैठे हो मैं ही कह दवां ना शूद मेरा भरा मैं ही कह दवां ना खुरम मेरा भरा ते उन्हां आखना नासर मदनी दा भरा ही ओ चलियो जिन्नू मैं बोला ते महल्ले च लोग इज्जत करदे भी यारा मशहूर बंदे दा भरा है ते जिन्नू नबियां दा सरदार कवे अली मेरा वीर फिर कहो जिड्डा अली उच्चा उन्नी उच्ची कहो जिन्ना अली दा शान उच्चा उन्नी कहो हजरात हम अली को अल्लाह नहीं कहते अली असदुल्लाह है इससे बड़ा शान क्या हो सकता है अली दी कांड लाने वाला जमिया ही कोई नहीं क्योंकि अली दी कांड ते मोहम्मद ते रब दा हाथ है अली पाक दी कांड लाने वाला को जमिया जिन्ना मजमा बैठा है ना ये अकीदा बना ले अगर हम मौला अली पाक को अल्लाह कहेंगे ना तो मौला अली पाक सजदा किसको करते थे ये अकीदा खत्म करें अकीदा ये बनाए कि अली असदुल्लाह है अल्लाह का शेर है महबूब का प्यारा वीर है मौला हसनैन का बाप है बतूल के सर का ताज है और अली पाक की इज्जत और अजमत ये सबसे बड़ी नहीं है कि हुजूर ने हाथ पढ़ के क्या मान कुन तो मौला फहाज अली मौला फरमाया जिस तरह अली मौला अस्ता ये हदीस आपने मान अचेर गल सुन इत्थे भाई मुजम्मलोद्दीन खड़ा होके कवे नासर मदनी मेरी रेड लैन है जिन्हें इनू गाल कढ़ी उन्हें मैनू गाल कढ़ी बोलो बोलो मैनू फकर होएगा कि नहीं कि मेरा भरा उठया मेरी खातर यार जिन्नू नबी कवे मन सब्बा अलीयन फकद सब्बानी जिन्हें अली नू गाली दी गोया उन्हें मैं मुहम्मद नू गाली दी कोई छोटी शान पूरी उम्मत नू दस दिता है कि अली दे बारे बुग़्ज़ ना रखना ये हुजूर ने दस दिता है बल्कि यूं कह लो यूं फरमाया दुनिया में अंता अखी फिर दुनिया वल आखिरा अली मेरा दुनिया च भी वीर है ते आखिरत च भी वीर है अली का घर भी क्या घर है वो जिस घर का हर एक बच्चा जिसे देखो वही शेरे खुदा मनहूम होता है
اس لیے میں صحابہ کو بھی مانتا ہوں اور آل محمد کو بھی مانتا ہوں، مگر صحابی جتنا آل محمد کو مانتا ہے اتنا ہم نہیں مانتے۔ انہوں نے نبی کریم کو آل محمد سے پیار کرتے دیکھا ہے۔ ایک بچے کو میرے نبی نے چوما تو ایک آپ نے دیکھا صحابی اندر سونے میں تو کدی اپنی اولاد نے چومیا نہیں تو تسی اس بچے نے چومیا، فرمایا تیرے دل چ رحم نہ ہوئے تو میں کی کراں، پر صحابی اندر سونے انہوں کیوں چومیا، فرمایا مینوں نہیں پتا کون ہے، پر میں ویکھیا سی کل میرے حسین نہ کھیڑدا پیا سی۔ یار حسین ابن علی علیہ السلام دی کو عام شام نہیں، حسین جد نال کھیڑے نبی انہوں چومدا پیا وے۔ حسین تیری عظمت تو قربان جاواں، آل محمد تیری شان تو قربان جاواں۔ بھائیو اپنے بچوں کو سکھاؤ کہ اللہ اور اس کے رسول کی غلامی میں آؤ، مصطفیٰ کے نوکر بنے۔ الحمدللہ رب العالمین۔ 10 محرم نو واقعہ کربلا شہادت حسین انشاءاللہ علامہ مزمل الدین صاحب کی مسجد میں انشاءاللہ گرین ٹاؤن وہاں میں آؤں گا اور سارے ساتھی 10